अज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, आपने देखा कि ये गुज़श्ता एक माह से बरसात और सैलाब की वजह से पूरे पाकिस्तान में जो हमारी ख़ास तौर पर कच्ची आबादियाँ हैं, जहाँ निकासी आब के मसाइल मौजूद हैं, वो तमाम के तमाम इलाके तकरीबन डूब चुके हैं। वहाँ के लोग शदीद मुश्किलात का सामना है उन लोगों को। ख़ास तौर पर कराची और हैदराबाद जो सिंध के शहरी इलाके थे, वो तो कई मरतबा बरसातें हुई हैं इस माह में, तो 2-3 मरतबा कराची शहर जो मुल्क का मुआशी हब है वो डूब चुका था। और हमारी जो इंतज़ामिया थी वो तो आपने देखा कि उनकी सर्दमौरी कि वो लोग कुछ पहली मरतबा जब ये शहर डूबा तो सिंध हुकूमत और उनके अफसरान ईद मनाने अपने गांव गए हुए थे। और दूसरी मरतबा भी आपने देखा कि जब शहर डूब रहा था तो हुक्मरानों की जानिब से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह ज़रूर मनाई जा रही थी, लेकिन इंतज़ामिया शहर में कहीं नज़र नहीं आई। और लोगों ने अपनी मदद आपके तहत उस वक्त भी एक दूसरे की मदद की, मुश्किलात से निकाला। फिर आखिर में हमारे चीफ़ ऑफ द आर्मी साहब जनरल कमर बाजवा साहब ने शहर का फ़ज़ाई दौरा किया। उस दौरे के बाद उन्होंने महसूस किया कि इस जो मौजूदा सूरत हाल है कराची शहर की, उस सूरत हाल को फ़ौज ही संभाल सकती है। तो फिर आखिर में पूरी तरह से फ़ौज ने आकर शहरियों को रेस्क्यू किया और काफ़ी लोगों की जानें भी बचाईं और लोगों को जो मुश्किलात में थे उनको भी निकाला। तो अब तकरीबन कराची और हैदराबाद की जो सूरत हाल है वो काफ़ी बेहतर है, लेकिन कुछ इलाकों में अभी भी पानी मौजूद है। और जो लोगों का नुकसान हुआ है, जो लोग फौत हो चुके हैं, हुकूमत की जानिब से उनको कोई रिलीफ नहीं दिया गया है। और हुकूमत सिंध हुकूमत का ये दौरा मियार जो है, इसकी वजह से कराची और सिंध के शहरी हलकों में खासी मायूसी पाई जाती है। अब मैं आऊँगा बलूचिस्तान की जानिब, तो बलूचिस्तान में भी आपने देखा कि जो सैलाब और बरसात से जो सूरत हाल है, वहाँ भी सैकड़ों लोग मर चुके हैं, हज़ारों जानवर भी जो है वो फौत हो चुके हैं। इसके अलावा जो तबाही हुई है वो भी सबके सामने है, लेकिन ये तमाम मंज़र आप देख रहे थे, तमाम मंज़र टीवी पे नज़र आ रहे थे। लोग मदद के लिए पुकार रहे थे और हमारी जो वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत के जो लीडर थे वो पंजाब हुकूमत बचाने में लगे हुए थे और अपोजिशन जो थी वो पंजाब में हुकूमत कायम करने के लिए लगी हुई थी। तो ये तमाम इक़्तिदार के मज़े ले तमाम सियासतदान इस मुश्किल वक्त में इक़्तिदार के लिए लगे हुए थे, इक़्तिदार के चक्कर में थे, हुकूमतें हासिल करने के चक्कर में थे। लेकिन पूरी कौम देखा, पूरी कौम शदीद जो है वो सैलाब और बरसात की वजह से मुतासिर थी, कोई पुरसाने हल नहीं था। अब एक रोज़ कबल जब वज़ीर-ए-आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने बलूचिस्तान का दौरा किया तो वहाँ की सूरत हाल को देखते हुए उन्होंने कुछ इमदाद का ऐलान ज़रूर किया है, लेकिन अब देखना ये है कि वो उस इमदाद की शफ़ाफ़ियत को किस तरह से बरकरार रखते हैं, क्योंकि वहाँ ज़्यादातर सुना यही है कि वो सरदारों के हाथ में जाती है इमदाद और सरदारों के यहाँ इंसाफ नहीं होता, वो इमदाद देने में वहाँ शफाफियत नहीं है। अगर कोई ऐसा मैकेनिज़्म बनाए कि लोगों को डायरेक्ट इमदाद पहुँच जाए ताकि लोग मुतमईन भी हो सकें और वो इमदाद सही लोगों के हाथ में पहुँच सके, लेकिन ऐसा नज़र नहीं आ रहा है। माज़ी में भी इस किस्म की शिकायतें रही हैं और अब भी इस किस्म की शिकायतें पैदा होने के जो है इम्कानात मौजूद हैं। सक्खर की सूरत हाल ये है कि सक्खर बैराज में अब तक तकरीबन 30 से ज़्यादा लाशें जो हैं वो सैलाबी पानी में बह कर आई हैं और उन लाशों के मुतालिक हदूद का तयन नहीं हो सका। रोड़ी थाने के SHO साहब फरमाते हैं कि ये इस सेक्शन सक्खर की हदूद है, तो सक्खर के वाले SHO साहब फरमाते हैं कि रोड़ी की हदूद है। तो इस सिलसिले में भी हमारे यहाँ हदूद के चक्कर में जो है इंतज़ामिया फंसी हुई है, तब सूरत हाल खासी ख़राब है। लेकिन इस सूरत हाल में आपने देखा कि जो शहरी हलके हैं उनमें आज भी उसी तरह से मायूसी पाई जाती है। अगर सिंध हुकूमत सिंध के शहरी इलाकों में, जहाँ कराची, हैदराबाद या दूसरे शहरों में, सिंध के शहरी इलाकों में जहाँ नुकसानात हुए हैं, ताजरों के नुकसानात हुए हैं, अरबों रुपए के नुकसानात हुए, उनके नुकसानात का इजाला करे तो ये मायूसी का ख़ात्मा हो सकता है। नाज़रीन, आपने देखा कि इस किस्म के वाक़यात में जब भी पूरे मुल्क में इस किस्म के कोई वाक़यात जन्म लेते रहे हैं, तो माज़ी में हमने ये देखा कि बहुत सी समाजी और सियासी तंजीमें मैदान में आ जाया करती थी, लेकिन इस मरतबा हमें कोई इस किस्म की समाजी और सियासी तंजीमें नज़र नहीं आई। ख़ास तौर पर मैं ज़िक्र करूँगा बानी मुत्तहदा जनाब अल्ताफ़ हुसैन की मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 90
جب بھی اس ملک میں اس قسم کے واقعات نے جنم لیا ہے تو الطاف حسین کی اپیل پر لوگوں نے لبیک کہا ہے، اور اس کی جو پوری ٹیم تھی، جو لاکھوں کارکنان پر مشتمل ان کی ایک پوری تنظیم کا ڈھانچہ تھا، وہ پوری کی پوری تنظیم امدادی کاموں میں لگ جاتی تھی، اور امدادی کاموں کے ذریعے اور لوگوں سے چندے کے ذریعے اور جو ان کے پاس سے فنڈنگ ہوا کرتی تھی اپنی تنظیم کی جانب سے، اس سے پورے ملک میں جو ہے وہ جب بھی آفات آئی ہیں یا جب بھی ملک میں ایسے حالات پیدا ہوئے ہیں تو وہ اپنے کارکنوں کے ذریعے ان حالات سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوتے تھے۔ آپ نے دیکھا کہ 2005 میں جو کشمیر میں زلزلہ آیا، اور اس زلزلے کی صورتحال یہ تھی کہ میں عینی شاہد ہوں کہ کارکنان، متحدہ قومی موومنٹ کے کارکنان نے جس طرح سے چندہ جمع کیا اور لوگوں کی امداد کے لیے شہر گلی گلی میں لوگوں سے جو ہے وہ شہریوں نے از خود بھی دیا، اور لوگ کارکنان نے بھی مشترکہ طور پر چندے جمع کیے، اور جس طرح سے کل یہ چندہ جمع کیا گیا، اور ہم نے یہ دیکھا کہ جو سامان تھا اس کے رکھنے کی جگہ نہیں تھی۔ کشمیر سے بھی اناؤنس ہوا، کراچی ایئرپورٹ سے بھی اناؤنس کیا جا رہا تھا کہ ہمارے پاس جو سامان ہے وہ رکھنے کی جگہ نہیں ہے، لوگ اپنے گھروں پر رکھیں اور اپنے ان جگہوں پر رکھیں۔ ان گوداموں پر فلاحی تنظیمیں یا متحدہ قومی موومنٹ کو کہا گیا تھا کہ وہ 90 پر ہی رکھیں ان سامان کو، جب ضرورت ہوگی تو ہم کال کر کے آپ سے منگوا لیں گے۔ تو اس قدر سامان تھا کہ اٹھانے والا کوئی نہیں تھا۔ تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 2009، 2010، 2011 کے جو سیلاب آیا سندھ میں، اس وقت بھی متحدہ قومی موومنٹ کا کردار سب کے سامنے تھا، اس وقت بھی جماعت اسلامی کا کردار سب کے سامنے تھا۔ تو اس وقت ان دنوں جب یہ ایسے حالات پیدا ہوئے تو ہم نے دیکھا کہ متحدہ قومی موومنٹ خاص طور پر بڑی کمی محسوس کی گئی۔ اگر اس جماعت پر پابندی نہ ہوتی، اس کے قائد پر پابندی نہ ہوتی، اور ان کے کارکنان کو یہ خوف و خطر نہ ہوتا کہ ہمیں گرفتار کر لیا جائے گا، یا ہم پر کسی قسم کی اگر اس شہر میں چندہ کیا گیا ہے، اس شہر میں ان شہریوں کے لیے، ان متاثرین کے لیے کچھ کیمپ لگائے گئے، امدادی کیمپ لگائے گئے، تو کوئی گرفتاریاں نہ ہو، یا اگر اس قسم کا کوئی خوف نہ ہوتا تو کم از کم حکومت کو کسی بھی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑتا، اور اس میں 50% سے زائد اس قسم کی تنظیمیں جو ہیں وہ مدد کے لیے نکل آتی ہیں، اور وہ متحدہ قومی موومنٹ اپنا کردار ادا کرتی۔ تو آج یہ سوچنے کا مقام ہے ہماری انتظامیہ کے لیے، ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے لیے، ہماری حکومتوں کے لیے۔ دوسری جانب تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ فوج نے ادا کی، اور تقریباً 8 کروڑ روپے کا جو امدادی سامان تھا مسلح افواج کی جانب سے بلوچستان پہنچایا گیا، اور بلوچستان میں ہمیں صوبائی حکومت تو کوئی نظر نہیں آ رہی، صرف ایک محض فوج ہے، تینوں مسلح افواج کے جو لوگ ہیں وہ ریسکیو کر رہے ہیں لوگوں کو، اور وہاں بھی کوئی سماجی تنظیم ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ تو ان سماجی تنظیم کی نہ صرف ماضی میں حوصلہ شکنی کی گئی ہے، بلکہ اس قسم کی پابندی عائد کر کے ان لوگوں کو قید و بند کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس پر ہماری اسٹیبلشمنٹ کو ایک مرتبہ پھر سوچنا ہوگا کہ اس قسم کی تنظیمیں، اس قسم کے لوگ جو ملک کی مفاد کے لیے کام کرتے رہے ہیں، جن کا ماضی بے داغ ہے، جن لوگوں نے عوام کی خدمت کی ہے، جو لوگ ہر مشکل وقت میں، ہر مشکل مرحلے میں اپنا کردار ادا کرتے رہے ہیں، تو ان کے پر جو پابندیاں ہیں، یا جو ان کی جو سیاست پر پابندی ہے، یا جو ان پر بھیجا پابندی عائد کی گئی ہیں، ان پر نظر ثانی کرنا ہوگی، اور یہ سوچنا ہوگا کہ پاکستان کا مستقبل انہی فلاحی تنظیموں سے وابستہ ہے جو مشکل وقت میں افواج پاکستان اور حکومتوں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔